बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। अजान के वक्त सिर्फ एक काम कर लो, दौलत से मालामाल हो जाओगे। 90% लोग ये राज नहीं जानते। अजान के लुग़वी माना है खबरदार करना, इत्तला देना और ऐलान करना। शरीयत की इस्तिलाह में अजान से मुराद वो मखसूस कलमात हैं जिनके ज़रिए लोगों को इत्तला दी जाती है कि नमाज का वक्त हो गया है। अजान के कलमात का तर्जुमा कुछ यूँ है: अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि आलि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। प्यारे नाजरीन, अजान तो हम रोज़ सुनते हैं, दिन में 5 मरतबा सुनते हैं, लेकिन अजान की आवाज़ कानों में आना, उसके पीछे भी एक वजह है। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत मानिए कि जब अजान होती है और उस वक्त आप अजान को सुनते हैं। और बहुत से लोग तो इतने दीनदार होते हैं कि अजान की आवाज़ सुनकर टीवी की आवाज़ कम कर देते हैं और उन्हें लगता है कि वो बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, लेकिन उठकर नमाज को नहीं जाते। बहुत से लोग अजान होते वक्त अपने आप को काम में मशगूल कर लेते हैं, किसी से बातें करते हुए, या फिर अजान पर ध्यान नहीं देते, या फिर जो काम कर रहे होते हैं कुछ लोग उसी काम में मगन रहते हैं। प्यारे दोस्तों, इससे आपकी ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ता है? और अजान के वक्त में कुछ ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी ज़िंदगी भी माला माल हो जाएगी। पूरे दिन में सिर्फ आप लोगों को एक छोटा सा काम करना है जो हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे। इससे आप लोगों की पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी। कुछ जगह यहाँ तक लिखा हुआ है कि अगर बंदा अजान के वक्त में सच्चे दिल से जो दुआ मांगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमा लेते हैं। अब ना जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये नहीं जानते कि अजान के वक्त में हमें क्या करना चाहिए। प्यारे नाजरीन, हम सबको पता है कि अजान जैसे होती है, अगर हम अजान के साथ साथ अजान को दोहराते हैं, लेकिन इसमें बहुत सी गलतियां कर देते हैं, बहुत से लोग गलती कर देते हैं। उसका सही तरीका ये है, ये भी हम आपको बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि अजान को अगर हम दोहराते हैं तो उससे हमें क्या फ़ायदा होता है। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के जहन में ज़रूर आते होंगे। तो आइए प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो को हम नहायत ही अच्छे अंदाज के साथ आपके सामने पेश कर रहे हैं। हम आप लोगों को इससे बस इतना ही कहेंगे कि ये वीडियो आप लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है। अजान आप लोग रोज़ाना सुनते होंगे। अगर आप लोग अजान को सही तरीके से दोहरा लेंगे, जिसका तरीका हम आपको इस वीडियो में ज़रूर बताएंगे, तो आप लोग जान लीजिए कि आपको कितना फ़ायदा हासिल होगा। अजान का मतलब है खबर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत की ज़बान में अजान उन अल्फाज का मजमुआ है जिनसे लोगों को खबर दी जाती है कि नमाज का वक्त हो चुका है। मस्जिद में आएं और जमात के साथ नमाज अदा करें। फ़र्ज नमाजों के अदा करने के लिए अजान देना सुन्नत है। जिस बस्ती से अजान की आवाज़ आए तो मालूम चल जाता है कि यहाँ के रहने वाले मुसलमान हैं। यही वजह है कि सरकार और सहाबा सब जिहाद के लिए मदीना से बाहर तशरीफ़ लेकर जाते तो ज़रूर अजान देते। उस बस्ती वाले अंदाज़ा लगा लेते कि ये मुसलमान हैं और यहाँ मुसलमान ही रहते हैं। हदीस पाक में आता है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बिलाल को अजान और इकामत कहते सुना करो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां लिखेगा और 1,000 दर्जात को बुलंद फरमा देगा और 1,000 गुनाह को मिटा देगा। ये सुनकर खवातीन अर्ज करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो सिर्फ औरतों के लिए है, मर्दों के लिए क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों के लिए 2 गुना है। प्यारे नाजरीन, अब आजकल हम खुद ये देख रहे हैं कि हम हर कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं। अगर अजान होती है तो हम उसको सही तरीके से दोहराते नहीं। तो औरतों को एक कलमे के बदले अगर दोहरा लें तो 1,00,000 नेकियां मिलेंगी और 1,000 दर्जात बुलंद होंगे और 1,000 गुनाह मिटा दिए जाएंगे। अगर मर्दों को इसका दुगना मिलेगा तो सोचो कि जिस वक्त में अजान होती है उसी वक्त में हम क्या खोते हैं। अजान को दोहराने के कुछ और भी फ़ायदे हैं, वो ये हैं। अजान का जवाब कैसे दिया जाए? वाज़े रहे कि अजान दर हकीकत नमाज के लिए ऐलान है। असल इबादत नमाज है जो हर आकिल और बालिग मर्द औरत पर फ़र्ज है। लेकिन अजान सुनकर नमाज में मशगूल होना ही अजान का जवाब देना है, जो शरअन वाजिब है। और ज़बानी जवाब देना यानी अजान के अल्फाज दोहराना मुस्तहब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि 4 शख्स बड़े संगदिल और बेरहम हैं। नंबर 1 वो जो खड़े होकर पेशाब करते हैं। नंबर 2 वो जो नमाज से फारिग होने से पहले अपनी पेशानी साफ करें। और नंबर 3
اور وہ جو اذان سنے اور اس کا جواب نہ دے، اور نمبر 4 اور وہ جو میرا ذکر سنے اور مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ پیارے ناظرین، زبان سے اذان کا جواب دینے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ جو الفاظ مؤذن کہے وہی الفاظ دہرائے جائیں، اور مؤذن جب حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کہے تو یہ سننے والا ان کے بدلے لا حول ولا قوت کہے۔ اسی طرح فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم کی جگہ صدقت و بررت کہے۔ اذان کا جواب مکمل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھیں اور پھر یہ دعا پڑھیں: اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جو شخص اذان سن کر یہ کلمات کہے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا مستحق ہوگا۔ اذان کے بعد کی دعا پڑھ لیں اور پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں تو انشاءاللہ وہ کبھی بھی مایوس نہیں لوٹے گا۔ وہ جو مانگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عطا ضرور کریں گے۔ جب بھی اذان ہو رہی ہو تو آپ جو بھی کام کر رہے ہوں اسے وہیں روک دیں اور اذان کو پورا سنیے اور دہرائیے۔ جہاں تک کہ حدیث شریف میں یہ بھی ہے کہ اگر آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہوں تو اذان ہو رہی ہو تو آپ قرآن پاک کی تلاوت کو روک دیں اور اذان سن کر اسے دہرائیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر کا بیان ہے کہ جب ہم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترتیب کے بارے میں سوچا جا رہا تھا، تو لوگوں نے اپنی اپنی رائے پیش کی۔ کچھ صحابہ کرام کو رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان سے کچھ ایسے ہی الفاظ سنائی دیے۔ جب انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اسے بیان کیا تو بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا کہ اب نماز کے وقت تم ہی ان الفاظ کو ادا کیا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ دنیا میں جو اذان پڑھا کرتے تھے ان کا رتبہ بہت ہی زیادہ ہوگا۔ اللہ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت ہی بڑا اعزاز ہوگا۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی اذان دینے والے کی آواز جہاں جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سبھی قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ اذان کی آواز سنتے ہی خاموش ہو جائیں اور اذان کے کلمات کا جواب دیں۔ اذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر کوئی مسجدوں سے اذان کی آواز سنائی دے تو صرف ایک ہی اذان کا جواب دینا کافی ہے۔ خلوص دل سے ان اذان کا جواب دینے والوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے۔ لہٰذا جب بھی اذان ہو تو ہم سب ہی کو کچھ دیر کے لیے اذان سننے اور اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اگر لوگوں کو اذان اور پہلی ساعت کے اجر و ثواب کا علم ہو تو انہیں اس کے لیے پورا بھی ڈالنا پڑے تو وہ ڈالیں گے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ تم بکریاں اور جنگل کو پسند کرتے ہو۔ جب تم اپنی بکریوں یا جنگل میں ہوا کرو تو نماز کے لیے اذان دو اور خوب بلند آواز سے اذان دو، کیونکہ مؤذن کی آواز کو جو بھی سنتا ہے، جیسے جن ہے، انسان ہے، دوسری مخلوقات، کوئی بھی سنے گا تو وہ قیامت کے روز اس کے لیے گواہی دے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اذان دینے والے کا رتبہ اللہ قیامت کے دن بہت ہی اونچا کر دے گا۔ پیارے ناظرین، آپ اسی ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اس کا اجر ضرور عطا فرمائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ذریعے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو نیکی کی طرف راغب کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں پابندی کے ساتھ اور واجبات کے ساتھ اور خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ پر اپنا کرم اور اپنا رحم کرے۔ آمین یا رب العالمین۔